बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात और उनकी आखिरी वसीयत का वाक़या बयान करने वाले हैं, लिहाजा वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से 3 साल पहले आपके चचा अबू तालब ने वफात पाई। अभी चचा के दुख का जख्म भरा था कि आपकी ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बीमार हो गईं और प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें आंसुओं से भर गईं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोते हुए दुआए खैर फरमाई और फरमाया, ए मेरे गम गुसार, जुदाई की घड़ियां करीब हैं। ए मेरी ज़ौजा, जन्नत तुम्हारे इंतज़ार में है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे अपनी मौत का कोई दुख नहीं, लेकिन गम तो ये है कि आपके मुक़द्दस साए से महरूम हो जाऊंगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी हो गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए फरमाने लगे, ए मेरे रफ़ीक, ए मेरे गम गुसार, जो भी कहना चाहती हो कहो, तुम्हारी वसीयत पर मुकम्मल अमल किया जाएगा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, मैं अपनी बेटियां सैयद ज़ैनब, हज़रत उम्मे कुलसूम और हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जानिब से पूरी मुतमईन हूँ। मैंने अपनी मर्ज़ी से उनकी शादियाँ कर दी हैं और हर एक को उनकी ख्वाहिश के मुताबिक जहेज़ देकर अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया है, लेकिन मेरी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शादी अभी बाकी है। मैं उस वजह से बहुत परेशान हूँ, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर शफ़क़त का हाथ ज़रूर रखेंगे और निकाह और रुख़्सती के वक़्त काम खुद सर अंजाम देंगे। ए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि मेरी बेटी फातिमा की शादी का मामला दूसरे के हवाले ना कीजिएगा, तमाम मामले खुद सर अंजाम दीजिएगा और बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को ये एहसास ना होने दीजिएगा कि उनकी वालदा दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ये बात सुनकर तड़प उठे और हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को अपने पास बुलाया और फरमाया कि फातिमा तो मेरे जिगर का टुकड़ा है। वसीयत करते करते हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने होशो हवास खो चुकी थी। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी माँ हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ये कैफियत देखी तो रोने लगी। अपनी माँ के पास सर रख कर बहुत ज़्यादा रोई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत ज़्यादा परेशान थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपनी वालदा की ये कैफियत देखकर इस कदर रोई कि शायद ही कोई दुनिया में इस कदर रोया हो। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सीने मुबारक पर सर रखकर फरियाद कर रही थी कि इस दौरान हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी आंखें खोली। बेटी को रोते हुए देखकर आप खुद भी रोने लगी और साथ साथ बेटी को भी तसल्ली देने लगी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक और गुजारिश की। फरमाने लगी कि आप कुछ देर मेरे सामने ही तशरीफ़ फरमा रहें ताकि मैं आखिरी मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत को तोशा आखिरत बना सकूं और आखिरी मरतबा सलामुल विदा कह सकूं। ए मेरे सरताज, मुझे इस दुनिया से तो जाना ही है, मगर आप सामने होंगे तो रूह बआसानी निकल जाएगी और मौत की तकलीफ़ में कमी वाक़या होगी। मेरे सरताज, आपकी खिदमत में अगरचे 25 बरस गुजर गए हैं, मगर यूँ लगता है कि चंद लम्हात थे जो आपके साथ गुजर गए। अब जुदाई मुकद्दर बन चुकी है। मेरी दरख्वास्त है कि रोज़े क़यामत मुझे अपने दामन में जगह दीजिएगा और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मेरी शफाअत कीजिएगा और मेरी मुश्किलात हल फरमाइएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ौजा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बातें सुन रहे थे और आपकी आंखों से आंसू जारी थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खदीजा, ये बात तो ठीक है कि रोज़े क़यामत बहुत सख्त है, मगर आपके साथ तो अल्लाह तबारक व तआला ने हर तरह की आसानियों का वादा फरमाया है। आपके लिए जन्नत में मोतियों का महल है। ए मेरी गम गुसार, आप परेशान ना हों।
آپ جنت میں میرے ساتھ ہوں گی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا، اے ماں کی جان، میری یہ خواہش ہے، آپ کے بابا جان کے سامنے کہنے کی ہمت نہیں ہے، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ اپنے بابا جان کو میری یہ خواہش بتا دیں۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، امی جان آپ حکم کریں، میرے پیارے بابا جان آپ کی خواہش ضرور پوری کریں گے۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، مجھے ان سے یہی امید ہے۔ رحمت للعالمین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار سے کوئی کیسے خالی جا سکتا ہے؟ میری خواہش ہے کہ میرے وصال کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے کفن کے لیے وہ چادر دیں جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی کے نزول کے وقت شانہ اقدس پر ڈالا کرتے تھے کہ اس چادر کے بدلے میں خدا مجھ پر برکت نازل فرمائے گا۔ آپ یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے والد محترم سے اپنی والدہ کی خواہش کے بارے میں بات کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور اپنے مبارک کندھوں سے چادر اتار دی اور بیٹی فاطمہ کو دیتے ہوئے فرمایا کہ جاؤ اور یہ چادر لے جا کر اپنی والدہ کو دکھا دو تاکہ ان کا دل مطمئن ہو جائے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی خبر پہنچا دی گئی۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ہجرت کر کے حبشہ گئی ہوئی تھی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا آئیں اور وہ بھی اپنی والدہ کے سینے سے لگ گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنی وفادار بیوی کی جدائی کے غم میں مبتلا ہیں۔ کچھ روز پہلے ہی حضرت ابو طالب کی جدائی کا غم سہ چکے ہیں اور اب ایک اور جدائی کا صدمہ برداشت کرنا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک چہرے کو دیکھ رہی ہیں اور کبھی اپنی بچیوں کے سر پر ہاتھ پھیر رہی ہیں اور اسی طرح سب کو دیکھتے ہی دیکھتے وفات پا گئیں۔ ناظرین، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہر مشکل اور تکلیف اور مصیبت، ہر امتحان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہوتی تھیں اور آپ کا ساتھ نبھاتی تھیں۔ حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو ایسے ہمدرد ساتھی تھے کہ ان کی وفات نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت ہی غمگین کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ قریش کے ازار سانپوں میں بھی اضافہ ہونے لگا تھا۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں سے گزر رہے تھے کہ کسی بدبخت نے بہت سارا کیچڑ اٹھا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر مبارک پر ڈال دیا۔ سر مبارک کے بال کیچڑ سے بھر چکے تھے اور جسم مبارک کا لباس بھی کیچڑ سے خراب ہو چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس حالت میں گھر گئے تو آپ کی بیٹی حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کی یہ حالت دیکھی اور پانی لے کر آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک دھونے لگیں اور ساتھ میں رونے لگیں اور روتی رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیرا اور تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ اے میری بیٹی نہ رو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ہی ہم سب کی حفاظت کرنے والا ہے، بس ہم سب کو صبر کرنا چاہیے۔ ناظرین، جس سال حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات ہوئی اس سال کو غم کا سال بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ دونوں ہستیاں ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت زیادہ قریب تھیں اور ہر دکھ تکلیف میں آپ کے ساتھ ہوتے تھے، اور ان دونوں کا ایک ہی سال میں اس دنیا سے پردہ فرما جانا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بہت بڑا صدمہ تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ صبر کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دی گئی آزمائشوں کا مقابلہ کیا۔ ناظرین، اللہ پاک ہمیں بھی ہر مشکل وقت میں صبر کے ساتھ کام لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور اس طرح کی مزید اسلامی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اب تک بروقت پہنچ سکے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔